Would they be the next round? They would very likely be in the same place as they were last time, yes. With the same, I would just want to make one point that's important to the president. The Pakistanis have been incredible mediators throughout this process, and we really appreciate their friendship and their efforts to bring this deal to a close. So they are the only mediator in this negotiation. While there have been many countries around the world who want to offer their help, the president feels it's important to continue to streamline this communication through the Pakistanis, and so that's what continues to take place. हज़रत अस्सलाम वालेकुम। साहब मैं हूँ आपके साथ उबैद रहमान अब्बासी और आज हम बात करने जा रहे हैं एक नहायत अहम और ताज़ा आलमी पेशरफ्त पर। दुनिया की दो बड़ी ताकतें अमेरिका और ईरान के दरमियान एक बार फिर अमन मुज़ाकरात की बहाली का ऐलान हो चुका है, और सबसे अहम बात यह है कि इस बार ये मुज़ाकरात इस्लामाबाद में मुतवक्को हैं, जहाँ पाकिस्तान सिर्फ मेज़बान नहीं बल्कि एक वाहिद और कलीदी सालिस के तौर पर सामने आ रहा है। अमेरिका की जानब से पाकिस्तान के किरदार को सराहा जाना और ईरान की आला सतही नुमाइंदगी का ऐलान इस बात का वाज़ेह इशारा है कि खित्ते में एक नई सफारती साफ बंदी हो रही है। लेकिन सवाल ये है कि क्या ये वाकई अमन की तरफ एक बड़ा कदम है या सिर्फ एक और सफारती मरहला है जिसके नताइज गैर यकीनी हैं। आज के इस व्लॉग में हम न सिर्फ इस पेशरफ्त का तजिया करेंगे बल्कि इसके कानूनी, सफारती और इलाकाई असरात पर भी बात करेंगे, लेकिन थोड़े वक्फे के बाद। हज़रत दोबारा खुशामदीद। अमेरिका और ईरान के दरमियान दोबारा अमन मुज़ाकरात की बहाली एक अहम सफारती पेशरफ्त है, और इसमें पाकिस्तान का मरकज़ी किरदार आलमी सतह पर तस्लीम किया जा रहा है। ताज़ा रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों मालिक के नए मुज़ाकराती दौर पर आमादा हो चुके हैं, जो इस्लामाबाद में मुतवक्को है, जबकि अमेरिका ने खुलकर पाकिस्तान की सालसी की तारीफ भी की है। ये पेशरफ्त न सिर्फ खित्ते बल्कि पूरी दुनिया के लिए अमन की एक किरण है। पाकिस्तान का किरदार ख़ास तौर पर इसलिए अहम है कि वो अमेरिका और ईरान दोनों के साथ मुतवाज़न ताल्लुकात रखता है, जिसकी वजह से वो एक काबिल एतमाद सालिस के तौर पर सामने आया है। ईरानी क़यादत की जानब से भी आला सतही नुमाइंदगी का अंदिया इस बात की अलामत है कि दोनों फ़रीक़ैन कम अज़ कम बातचीत के दरवाजे खुला रखना चाहते हैं। अगरचे माजी के मुज़ाकरात फौरी नताइज न दे सके, लेकिन ये सफारती अमल खुद एक बड़ी कामयाबी तस्वर किया जा रहा है। ये सूरत हाल पाकिस्तान के लिए एक बड़ा सफारती मौका है। अगर इस्लामाबाद वाकई एक कामयाब मुआहिदा करवाने में कामयाब होता है तो पाकिस्तान न सिर्फ खित्ते में बल्कि आलमी सतह पर एक अमन की ज़ामन के तौर पर उभर सकता है। ताहम हकीकत ये भी है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान बुनियादी इख्तिलाफ़ात, खुसूसन जौहरी प्रोग्राम और मशक़ वुस्ता की सियासत अभी बड़े चैलेंजेस हैं। पाकिस्तान के फील्ड मार्शल आसिम मुनीर इस वक्त ईरान पहुंच चुके थे और दुनिया को उन्होंने शशदर कर दिया। ईरान जहां पे उनके अपने जनरल्स और उनके अपने जो लीडरान हैं उनको अपनी जान का ख़तरा है, लेकिन फील्ड मार्शल का वहां पे पहुंचना और वहाँ से अपनी मुज़ाकरात का स्टार्ट लेना एक बहुत बड़ी कामयाबी तस्वर किया जा रहा है। उन्होंने इस बात पे कन्विंस भी कर लिया ईरान को कि वो मुज़ाकरात की टेबल पर दोबारा बैठ जाएं। इसी तरह शहबाज शरीफ अपनी टीम के साथ इस वक्त मशक़ वुस्ता की दौरे पे हैं। उन्होंने सऊदी अरेबिया के फरमानरवा से भी मुलाकात की और उनको भी तमाम चीज़ों को आगाही दी। आज वो दोहा भी पहुंच गए और इसके अलावा वो आगे भी बहुत सारे ममालिक में जाना चाह रहे हैं। वो वहाँ के सऊदी अरेबिया को भी उन्होंने कन्विंस किया है कि इस वक्त मुस्लिम उम्मा को जंग की नहीं बल्कि अमन की ज़रूरत है। इस तरह जो अमेरिका की स्पोक्स पर्सन हैं, उन्होंने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान जब ये ऐलान किया कि हम दोबारा मुज़ाकरात की टेबल पे बैठ रहे हैं, तो उन्होंने बड़े वाज़े तौर पे पाकिस्तान को बहुत ज़्यादा तारीफ़ की और साथ ये भी कहा कि
صرف اور صرف ثالث جو ہے پاکستان ہوگا، کیونکہ اس سے پہلے ایک شنید یہ ہو رہی تھی کہ بہت سارے ممالک چاہ رہے تھے کہ یہ ثالثی جو ہے پاکستان کے اندر نہ ہو بلکہ ہمارے پاس ہو، لیکن امریکہ نے پاکستان کی ثالثی کو قبول کیا اور انہوں نے کہا کہ اس مذاکرات جو ہیں وہ اسلام آباد میں ہی ہوں گے اور پاکستان جو ہے وہ اس میں واحد ثالث بنے گا۔ امریکہ کو یہ بھی معلوم ہے کہ پاکستان ایران کی گارنٹی دے سکتا ہے، پاکستان سعودی عربیہ کی بھی گارنٹی دے سکتا ہے، اور اس کے علاوہ جو خطے میں امن کا جو اس وقت فقدان ہے اس کی بھی گارنٹی دے سکتا ہے۔ تو اس لیے امریکہ نے بھی اور پچھلے جو ٹریک ریکارڈ ہے اس کے ساتھ پاکستان کو ہی منتخب کیا اور کہا کہ یس پاکستان جو ہے وہ ثالثی واحد ثالثی پاکستان کرے گا، بلکہ صدر ٹرمپ نے تو یہاں تک کہہ دیا کہ باقی جو لوگ دوسرے ممالک جو نزدیک ترین نہیں آئے تھے ان کو ہم نہیں وہ ثالث نہیں بن سکتے۔ تو یہ پاکستان کی سفارتی محاذ پہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس وقت ہم نے آج مختلف وکلاء سے بھی بات کی، ہم نے مختلف دوسرے لوگوں سے بھی بات کی، تو سب کا یہی خیال ہے کہ یہ پاکستان کی لیے بہت خوش آئندہ ہے۔ پاکستان بہت عرصے کے بعد ایک سفارتی محاذ پہ بہت آگے چلا گیا ہے، اور اس میں ان لوگوں کی اور ان ممالک کی چیخیں نکلنا شروع ہو گئی ہیں جو پاکستان کو نہیں دیکھنا چاہ رہے کہ وہ امن کا گہوارہ بنے، وہ امن کی جو شانتی ہے اس کو لے کے آئے، اور وہ اس میں جو ہے اپنا ثالثی جو ہے وہ امریکہ کے درمیان جو ثالثی ہو رہی ہے اس میں پاکستان جو ہے ایک بڑا کھلاڑی بن کے آئے۔ اس وقت اسلام آباد میں جو مقتدرہ لوگ ہیں، جو ٹیکنیکل ہیں، جو وکلاء ہیں، جو کسی واک آف لائف کے ہیں، اگر ان سے پوچھا جائے تو وہ یہی کہتے ہیں کہ یہ بہت بڑی کامیابی پاکستان کی۔ یہ آئندہ آنے والے وقتوں میں اسلام آباد ایک دفعہ پھر دنیا کی نظروں میں آئے گا، اور جہاں پہ یہ ایک شنید کی جا رہی ہے، جہاں پہ یہ یقین کیا جا رہا ہے کہ پاکستان اس وقت دنیا کو امن کی طرف لے کے جائے گا، اور بہت جلد ایران اور امریکہ کے درمیان امن کا ایک ایگریمنٹ ہوگا۔ اور یہ بھی شنید ہے کہ امن کا اگر ایگریمنٹ ہو جاتا ہے تو ڈونلڈ ٹرمپ جو پریزیڈنٹ ہیں امریکہ کے، اور اس کے علاوہ پریزیڈنٹ ایران کے، وہ بھی پاکستان آئیں گے اور یہ ایگریمنٹ سائن کریں گے۔ یہ بہت بڑا تاریخی واقعہ ہوگا۔ اس وقت آج 1947 کے بعد آج تک اس قسم کا کبھی بھی موقع نہیں آیا جس میں پاکستان جو ہے وہ اتنا زیادہ پاپولر ہوا ہو۔ پاکستان میں جو اس وقت انفلیشن ہے وہ بڑھی ہوئی ہے، فیول کی قیمتیں جو ہیں وہ آسمان پہ باتیں کر رہی ہیں، مہنگائی باتیں کر آسمان پہ، تو یہ تمام چیزیں جو ہیں پاکستان کے جو لیڈران ہیں وہ اس کو بھی مد نظر رکھے ہوئے ہیں، اور آئندہ آنے والے وقتوں میں یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ اپنی حد پہ آ جائیں گی، اور پاکستان ایک دفعہ دنیا کی نظروں میں بہت آگے تک چلا جائے گا۔ ہم امید کرتے ہیں کہ ایک دفعہ پھر پاکستان ترقی کی دوڑ میں سب سے آگے ہوگا۔ آج کے پروگرام کے لیے اتنا ہی کافی۔ اگلے پروگرام تک لیے عبید الرحمان عباسی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔